जी अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाह। मैं गुलाम मुर्तज़ा ज़फ़र कनाडा से ज़फ़रनामा लेकर हाज़िर हूँ। तो नाज़रीन कराम, फिर हालात हाज़रा पे ही बात करते हैं, क्योंकि बहुत से लोगों की नज़रें पाकिस्तान पर लगी होती हैं और वो बार बार मुतालबा करते हैं कि हालात हाज़रा पे फ्रीक्वेंटली बात जो है ना वो की जाए। तो हमें करनी पड़ती है जब कोई बड़ा वाक़या जो है वो हो गया हो। तो जैसा कि हमने पिछले प्रोग्राम में भी आपको बताया था कि इमरान खान साहब पे एक के बाद एक जो है वो बम जो है वो गिरता जा रहा है और उनको बिल्कुल दीवार के साथ लगाने की कोशिश की जा रही है, बल्कि लगा दिया गया है। मगर दूसरी तरफ इमरान खान साहब भी डटे हुए हैं और मुझे खतरा लग रहा है कि जिस तरह भुट्टो साहब भी डट गए थे, भुट्टो साहब को बड़ी पेशकशें हुई थी, अगर वो बचना चाहते तो वो बच सकते थे। और अगर मैं आजकल की जो तारीख हमारी माजी की है वो मैं देखूं कि कैसी सियासत यहाँ कामयाब रहती है, तो मैं तो आज सोचता हूँ कि भुट्टो साहब ने गलती की थी। अगर भुट्टो साहब कोई डील कर लेते ज़िया-उल हक के साथ, तो आज हो सकता है कि उस मुल्क की तकदीर कुछ और होती। अगर कल जिनको चोर चोर कहा जाता था वो बाहर गए हैं और वो वापस हीरो की तरह आए हैं, जिनको पहले जलावतन किया गया वो वापस हीरो की तरह आए हैं, तो भुट्टो साहब तो सदाबहार हीरो रहते और मर के भी वो वैसे हीरो ही है। मगर वो जिंदा रहते तो तकदीर बदल सकते थे। उन्होंने जान देकर मेरे ख्याल में पाकिस्तान को मुश्किल में डाल दिया। तो अगर वो भी कोई डील करके वक्त गुजार के वापस आते तो जो उनका मंशूर था उसके ऊपर वो अमल पैरा होते और हो सकता है कि अपनी गलतियों को भी दुरुस्त करते, क्योंकि जब किसी को एक झटका लगता है तो उसका किबला भी दुरुस्त हो जाता है। अब देखें, पहले इमरान खान साहब को और शाह महमूद कुरैशी साहब को 10-10 साल की सजा सुना दी गई उस साइफर केस में, कि जो इतनी बड़ी सजा बनती नहीं थी और बड़ी उजलत में वो सजा जो है ना वो दी गई। और अभी उसी के ऊपर तबसरे हो रहे थे, बातचीत हो रही थी कि दूसरे दिन उनको दूसरे जो तोशाखाना वाला केस था उसमें 14-14 साल की सजा जो है ना वो इमरान खान साहब को और उनकी बेगम बुशरा बीबी साहिबा को जो है वो सुना दी गई। अब मामला ये है कि इतनी उजलत क्यों है, इतनी जल्दी क्यों है, और ये सब कुछ इतनी जल्दी में वो है वो क्यों हो रहा है। और फिर आपने देखा कि उसके बाद जो है वो बुशरा बीबी साहब की गिरफ्तारी हुई और उनको अब अडियाला जेल की बजाय वापस उनके अपने घर में बनीगाला में भेज दिया गया है। और अब चेमगोइयाँ ये हो रही हैं कि उन्होंने भी कोई डील कर ली है। मैंने बहुत पहले कुछ प्रोग्रामों में ये कहा था कि जिस तरह वो धड़ाधड़ जो है ना वो एक बाद दीगरे प्रेस कॉन्फ्रेंस से आना शुरू हो गई थी 9 मई के वाक़या के बाद, तो मैंने एक प्रोग्राम में कहा था कि मैं इंतज़ार कर रहा हूँ कि बुशरा बीबी साहिबा की प्रेस कॉन्फ्रेंस कब आती है, और मुझे लग रहा है कि वो वक्त करीब आ गया है। और कोई बेइदज़ क्यास नहीं कि आप थोड़े दिनों के बाद बुशरा बीबी साहिबा की भी एक प्रेस कॉन्फ्रेंस सुने और वो भी इमरान खान साहब को छोड़कर चली जाए। वल्लाह आलम क्या होगा, लेकिन क्या सराहियां यही है कि कुछ हुआ है, कुछ डील हुई है। दूसरी तरफ इमरान खान साहब अपने लिए फिक्रमंद नहीं होते और वो उनका जो वीकेस्ट पॉइंट है वो बुशरा बीबी है। ना उनको अपने बच्चों की कोई परवाह है, ना वो घबराते हैं, ना अपने बहन भाइयों की, ना अपने और किसी की, ना अपनी, मगर वो बुशरा बीबी के नाम के ऊपर तिलमिला जाते हैं। और ये उनका वीकेस्ट पॉइंट है जो दूसरों के हाथ लगा हुआ है। और हो सकता है कि कुछ जो है ना वो डील वो हुई हो, क्योंकि वो कहते हैं कि बुशरा बीबी साहिबा को कुछ ना कहे, मेरे साथ जो मर्जी कर ले। तो देखते हैं आगे क्या होता है, मगर ये जुल्म है। अब देखना ये है नाजरीन कि जो इमरान खान साहब ने रट लगाई हुई थी चोर चोर की और सादक और अमीन नहीं है ये लोग, अगर हकीकत में आप पूछे महसूस ना करें मेरे नाजरीन, तो मैं ये कहूँगा कि ये पूरी कौम ही चोर है, सवाए चंद एक इस्तिस्नाई लोगों के जो कोई खुदा के मुकर्रब हैं या नेक लोग हैं या जिनकी तरबियत कोई अच्छी हुई है। मगर जो वहाँ नेक हैं उनको नेक रहने नहीं दिया जाता, और जो वहाँ इंसाफ पसंद हैं उनको इंसाफ पे चलने ही नहीं दिया जाता, और जो रिश्वतखोर नहीं है, जो करप्शन नहीं करते, उनको उसकी सजा भुगतनी पड़ती है कि आप क्यों करप्शन नहीं कर रहे हैं, क्यों जो है ना वो हमारी बात नहीं सुन रहे हैं। जो कि अगर डट जाए कोई अफसर, जिस तरह के
میں بھی آپ کے سامنے بیٹھا ہوا ہوں, میں بھی ایک سرکاری ملازم تھا, تو ہم بھی کسی کی بینٹ چڑھے تھے ایک بہت بڑے ڈپٹی کمشنر صاحب کی, کہ جن کے غیر قانونی کام ہم نے نہیں کیے تھے, تو جس کی وجہ سے آج ہم بھی کینیڈا میں بیٹھے ہوئے ہیں. ہمیں ملک چھوڑنا پڑ گیا تھا, کیونکہ جب اعلیٰ اقتدار پہ بیٹھے لوگ, سیاسی شخصیات آپ کو بلیک میل کرنا شروع ہو جائیں اور آپ پر دباؤ ڈالنا شروع ہو جائیں کچھ غیر قانونی کام کرنے کے لیے, تو آپ کے پاس کوئی چارہ نہیں رہتا, یا وہ کام کریں یا ملک چھوڑ دیں یا نوکری چھوڑ دیں, کچھ نہ کچھ تو کرنا پڑتا ہے. اگر اس طرح دیکھیں تو پوری قوم کی رگوں میں ہی بے ایمانی بھری ہوئی ہے, پوری قوم کی رگوں میں ہی کرپشن بھری ہوئی ہے. اس لحاظ سے دیکھیں تو سارے چور ہیں, کچھ کم چوری کر رہے ہیں, کچھ بڑی چوری کر رہے ہیں. اب کیا کرے انسان, کس کو چنے؟ تو اس میں سے چننا تو وہی ہے کہ جو کم چوری کرے یا جو کم نقصان پہنچائے. میں افریقہ میں کام کرتا تھا, میں اب نام نہیں لیتا اس ملک کا, میں ایک ملک میں تھا, وہاں بڑا خطرہ ہوتا تھا چوریوں کا, چکاریوں کا, اور وہ لوگ گولی مار, اگر آپ نے ذرا بھی ریزسٹ کیا تو وہ گولی مار دیتے تھے آپ کو. تو وہاں ہمیں یہ ہدایات تھیں کہ ریزسٹ نہیں کرنا, بالکل جو کچھ وہ کہے مان جاؤ اور اپنی جان بچاؤ. ایک اور ملک میں جب میں گیا, دوسرے میں, وہاں سے ٹرانسفر ہو کر, تو وہاں بھی چوریاں ہوتی تھی, مگر وہ غربت کی وجہ سے چوری کرتے تھے, وہ جانی نقصان نہیں پہنچاتے تھے. اگر آپ اٹھ کر کھڑے ہو گئے ہیں, آپ کی آنکھ کھل گئی ہے اور چور کو آپ نے سامنے دیکھ بھی لیا ہے, تو وہ بھاگ جاتے تھے. اور ہم بھی کہتے تھے کہ چوری اس کو کرنے دو, جان تو نہیں لے گا نا, جانے دو, بیچارے غریب ہیں. تو یہ بات ہے کہ اب تو جان کے لالے پڑے ہوئے ہیں لوگوں کو کہ کون بڑا چور ہے اور کون چھوٹا چور ہے. تو اب کسی چھوٹے چور کے اوپر اکتفا کرنا پڑے گا, ورنہ کون وہاں ایسا ہے جو چور نہیں ہے, کون ایسا ہے کہ جس کی آپ گواہی دے سکتے ہیں کہ یہ صحیح ہے. ابھی ہو سکتا ہے کہ آپ کے منہ بند ہوں, کیونکہ وہ شاید اقتدار میں ہوں, اعلیٰ کرسیوں پہ بیٹھے ہوئے ہوں, تو آپ نہ بولتے ہوں, مگر جب وہی کل ریٹائر ہو جاتے ہیں تو بڑے بڑے کھاتے کھل جاتے ہیں, بڑی بڑی انکوائریاں کھل جاتی ہیں. اور ہم نے دیکھا ہے چیف جسٹسوں کے خلاف بھی یہی کچھ ہوا ہے, جو آرمی کے چیف ریٹائر ہو گئے ہیں, بڑے بڑے بریگیڈیئر جنرل, ایئر مارشل, سب کے خلاف کیا کیا نہیں ہوا ہے. جب تک وہ اقتدار میں ہے کوئی نہیں بولتا ہے. تو یہ بڑی ستم ظریفی ہے اور ہم اسی سے گزر رہے ہیں. خدا تعالیٰ اس قوم پر, اس ملک پر رحم کرے. دوسری طرف کچھ جو ہے نا وہ بڑے تشدد کے واقعات بھی ہو رہے ہیں. ایک بڑا دکھ ہوا ہے کہ باجوڑ ایجنسی کے جو NA8 کے امیدوار تھے, بڑے ینگ جو ہے نا وہ انجینئر تھے, اور انجینئر تاج علی صاحب کے وہ بڑے ریلیٹیو تھے, کلوز تھے. ہماری پشاور UET کے وہ اسٹوڈنٹ رہے ہیں, میں بھی پشاور UET کا پڑھا ہوا ہوں. تو بڑا دکھ ہوا ہے مجھے. ردیم خان ہمارے دوست نے بتائی ہے تفصیل, کچھ ویڈیوز بھی دیکھی ہیں میں یہاں شیئر نہیں کر سکتا, لیکن وہ بڑا نوجوان تھا, بڑا جذبے والا نوجوان تھا, اور اس کو وہاں شہید کر دیا گیا ہے. کہتے تو یہی نامعلوم ہے, مگر معلوم ہوتے ہیں سارے جو ہے نا. اور وہاں کچھ دنگے فساد بھی ہو رہے ہیں, کچھ حملے وغیرہ بھی ہوئے ہیں, سنا ہے حالات بڑے کشیدہ ہیں. مگر دکھ ہوتا ہے کہ جب کسی نوجوان کو آپ اس طرح بے دردی سے دن دہاڑے جو ہے نا وہ قتل کر دیں. حالانکہ PTI نے اس کو ٹکٹ بھی نہیں دیا تھا, وہ بڑا جیالہ PTI کا رہنما تھا, لیڈر تھا, مگر اس کے باوجود وہ آزاد امیدوار لڑ رہا تھا الیکشن, مگر ان کو شہید کر دیا گیا. بڑا دکھ ہے, انا للہ و انا الیہ راجعون. مگر دعا کریں کہ اللہ تعالیٰ سب کو محفوظ رکھے, اور یہ جو دنگا فساد ہے ان سے خدا تعالیٰ بچا کر رکھے, اور دہشت گردوں کی دہشت گردی سے بھی ملک محفوظ رہے. ادھر بلوچستان سے, مچھ سے دیکھیں کہ 2 دن سے آپریشن ہو رہے ہیں, خبریں آ رہی ہیں, میڈیا کچھ نہیں دکھاتا ہے, مگر ہمیں اطلاعات مل جاتی ہیں لوگوں سے. تو وہاں بھی حالات بڑے کشیدہ ہیں. تو حالات بڑے ہی جو ہے نا وہ غلط رخ پہ جا رہے ہیں. تو دعا کریں کہ خدا تعالیٰ اس ملک کو کسی بڑے حادثہ سے وہ بچائے, اور لوگوں کو جو ہے نا وہ اس ظلم سے نجات دلائے, اور ان کی کوئی زندگی آسان ہو. تو مختصر سا ایک تبصرہ تھا جو کرنا بنتا تھا. تو اگر آپ ظفر نامہ کے پروگرام پسند کرتے ہیں تو اس کو سبسکرائب کریں, اور خوش رہیں, اور اپنا خیال رکھیں, اور دوسروں کا بھی خیال رکھیں. Hey there. Subscribe to my channel. And also press this bell icon.